नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। अज़ीज़ान गिरामी क़दर अस्सलामु अलैकुम। आज एक नए सिलसिले के हवाले से बिख़ुसूस फैज़ान हुज़ूर बाबा फ़ज़ल शाह वली सरकार अलैहि रहमा का एक नया सिलसिला लेकर आपके पास हाजिर हुए हैं कि जिस तरह आप पहले से देख रहे हैं, सुन रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के इस बरगज़ीदा बंदे, इस वली बंदे, इस अजीम बंदे की दरगाह से आपके कदमों का सदका, आले रसूल की कदमों का सदका अल्लाह पाक सैकड़ों नहीं हज़ारों लोगों को दुनिया भर में अपना फैज़ लुटा रहा है और उनकी परेशानियाँ, उनकी तकलीफ़ें, उनकी बीमारियाँ अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से और इन नेक बंदों के वसीले से जो है अल्लाह पाक उनकी मुश्किलात को दूर कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। आज अनादिल भाई हमारे साथ मौजूद हैं कि जिन्हें अरसा तकरीबन 1.5-2 साल से गुर्दों का मसला था और डायलिसिस थे, डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था। तो अल्लाह पाक के करम से ये यहाँ हाजिर हुए, क्योंकि उससे पहले ये डॉक्टर्स के पास दीगर हॉस्पिटल्स में पता नहीं कहाँ कहाँ अपने इलाज के लिए भागते रहे, लेकिन वो क्या कहते हैं कि मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। तो उसके बाद ये अल्लाह पाक ने करम फरमाया, इन्हें यहाँ का रास्ता दिखाया अल्लाह पाक ने, तो ये यहाँ हाजिर हैं। इनकी कहानी इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। तो जी अनादिल भाई, आप वालेकुम सलाम, आप कितने अरसे से इस बीमारी में मुब्तला थे? मुझे देखिए जी 1.5-2 साल हो गए हैं और जिस वक्त मैं हॉस्पिटल्स में जाता था मेरी गुंजाइश भी नहीं थी। कुछ लोग कुछ और पैसे कहते थे, कुछ और मेरी थोड़ी सी भी गुंजाइश नहीं थी। कंडीशन मेरी ये थी, आज मैं आपके सामने सही सलामत बैठा हूँ, उस वक्त मैं खुद चल के भी नहीं आ सकता था। मुझे कोई लेके आया था, मेरी इतनी तकलीफ़ थी कि हाथ पकड़ के मैं आ सकता था। मैं सिर्फ इस दर पे आया, देखिए टाइम लगा ज़रूर ठीक होने को, लेकिन मैं चलना पहली मुलाकात में ही शुरू हो गया था। इतनी शफा है उनके हाथ में, सिर्फ उन्होंने मेरे कंधे पे और सर पे हाथ रख के कहा कि जाओ सब कुछ हो जाएगा। आज मैं सही सलामत हूँ तो सिर्फ अपने पीर व मुर्शिद की वजह से, वरना मैं इस काबिल नहीं था। मैं तो अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल ही एक तरह से हार बैठा हुआ था, सोच बैठा हुआ था कि मेरा कुछ नहीं बनेगा, आखिरी टाइम आ चुका है। लेकिन मेरे मुर्शिद ने, मेरे पीर साहब ने मुझे ज़िंदगी दी। अनादिल भाई, आप यहाँ आने से पहले अपने इलाज के लिए जगह जगह जाते रहे, फारूक हॉस्पिटल में बताया? जी, फारूक हॉस्पिटल में गया, शेख जायद में गया, नेशनल हॉस्पिटल, डॉक्टर्स हॉस्पिटल, वो एक्सपेंसिव थे। मैं जना हॉस्पिटल और शेख जायद भी गया कि उनसे कुछ थोड़ा सा क्राइटेरिया पैसों का कम हो जाए, लेकिन उनके भी रेट्स कुछ ऐसे। देखिए एक बंदा जब कमाता ही सिर्फ 12,000 रुपये सैलरी है, वो क्या भरेगा? और ये वो दर है जहाँ आपको 12 रुपये भी नहीं, पैसे की कदर ही कोई नहीं। पैसे मतलब पैसा तो देखें, यहाँ किसी ने कोई पैसा नहीं लिया, कोई पैसा नहीं जी, 1 रुपया नहीं मुझसे लिया। तो आपकी जो उस वक्त मतलब आपने रिपोर्ट्स वगैरह भी? जी बिल्कुल, ये मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये मेरा ये इलाज से पहले का एक्सरे है जी, जिसकी तस्वीर मैं आपको दिखाता हूँ। आपकी बीमारी का वो लेवल जो है वो क्या था? ये 9 mm था जी, बिल्कुल। ये मेरा एक्सरे है जी, ये बिफोर मेरे उससे है, इलाज से पहले की बात। और आज का मैं आपको अभी आने से पहले मैं आपको यहाँ का अभी दिखा देता हूँ जी। अल्ट्रासाउंड में करवा के आया हूँ जो टोटली क्लियर है, 0। उस वक्त मेरे गुर्दों की कंडीशन इतनी बुरी हो चुकी थी कि मैं डायलिसिस की तरफ चला गया था। कंडीशन बिगड़ती जा रही थी ना, क्योंकि टाइम गुजरी जा रहा है, तकलीफ़ बढ़ी जा रही है, मैं चलने की कंडीशन में भी नहीं रहा। उस वक्त जी मैं पीर अली रज़ा फ़ज़ल शाह की साहब की तरफ से आने से पहले जी मेरी कंडीशन थी, मैंने टेस्ट करवाया था हिजाज़ हॉस्पिटल से। उसमें वो भी एक फाउंडेशन की तरह का हॉस्पिटल है, वहाँ से मैंने टेस्ट करवाया था। 9 mm था उस पथरी का साइज़, जो मेरी तकलीफ़ का बायस बना हुआ था, जो मुझे एक पल का चैन नहीं लेने दे रहा था। ना मैं लेट सकता था, ना बैठ सकता था। मैं पीर फ़ज़ल शाह वली साहब के दरबार पे आया तो इनसे पीर अली रज़ा फ़ज़ल शाह साहब से मेरी मुलाकात हुई, इनके खलीफा साहब ने करवाई। माशाल्लाह बेतहाशा रश लगा हुआ था। मैं तो देखें उस वक्त परेशान हालत में था, मैंने इस बात को गौर नहीं किया, लेकिन जैसे मैं रेगुलर हुआ आने जाने के लिए, पता चला इंग्लैंड से, पेरिस से, न्यूयॉर्क से, फैसलाबाद, गुजरांवाला, इस्लामाबाद से, कराची से बेतहाशा दुनिया आती है और वो बिल्कुल शफा पा के जाते हैं बग़ैर किसी मुआवजा दिए बगैर। तो
آپ کتنے عرصے سے یہاں حاضری دے رہے ہیں؟ میں پچھلے جی مجھے تو یہاں پہ تقریباً 1.5-2 ماہ ہو گئے ہیں. 1.5-2 ماہ ہو گئے. جی، یعنی وہ آپ کی 1.5 سال کا مرض جو تھا وہ میرا وہ 1.5-2 ماہ میں سب کچھ کلیئر ہو گیا. سبحان اللہ. یہاں آنے سے پہلے میرا ان چیزوں پہ کوئی اعتبار نہیں تھا کیونکہ پوری دنیا دھوکے سے بھری ہوئی ہے. کوئی کہہ دیتا ہے پیسہ دے دو، ہم نے یہ کرنا ہے، کوئی کہتا ہے پیسہ دے دو. لیکن اس در پہ جو میں نے فیض پایا ہے، میں آنے والی دنیا کے لیے بھی کہوں گا، جو خدا کی رحمت اس در پہ ہے نا، پیر سید علی رضا فضل شاہ صاحب کو ان چیزوں کا ہر چیز کا اللہ نے ان کو شفا دی ہوئی ہے ان کے ہاتھ میں کہ وہ بغیر پیسوں کے سب کچھ کرتے ہیں. اس کی مثال میں خود بیٹھا ہوں آپ کے سامنے، جیتی جاگتی مثال. جو انسان چل نہیں سکتا تھا آج آپ کے سامنے فٹ بیٹھا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج مجھے بہت خوشی ہوئی ہے اور میں اپنے پروردگار کا ایک دفعہ پھر شکر ادا کرتا ہوں. میں ہر لمحے اپنے پروردگار کی ہر نعمت کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جو عنایت، یہ کرم جو مجھ پہ میرے سرکار نے فرمایا ہے، یہ کسی پہ ہوتا ہے، ہر کسی پہ نہیں ہوتا. آج میں بابا جی فضل شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ سرکار، جو میری 5ویں پشت میں دادا حضور ہیں، آج دنیا اس در پہ ہزاروں لوگ شفا یاب ہو کے جا رہے ہیں. مجھے خوشی ہوتی ہے. اور جب کوئی بچہ برخودار آ کر بتاتا ہے کہ بھی میں یہاں پہ آیا تھا اور میں نے 2 ماہ 1.5 ماہ اس دربار کی حاضری دی ہے اور دعا کروائی ہے، تو اللہ رب العزت نے نبی پاک کا صدقہ، حضور غوث پاک سرکار کا صدقہ، بابا جی فضل شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کی جب نگاہ نظر ہوتی ہے تو دنیا کی تقدیریں بدل جاتی ہیں. اس لیے کہتے ہیں نگاہ مرد مومن میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی اس در سے ہزاروں کی تقدیر دیکھی. اللہ رب العزت نے اس بچے انادل پہ خاص کرم کیا ہے. یہ میڈیکل رپورٹس جب یہاں لا کر مجھے دکھائیں، اس کا 9 پہ چلا گیا تھا جو کریٹیریئر تھا، اور اس کے اوپر یہ اب کرم ہے کہ یہ بھی تقریباً 2 ماہ نہیں ہوئے یہاں آئے. صرف پانی دم کر کے دیا گیا ہے، دعا کی گئی ہے، یا اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کے اللہ رب العزت کا کلام پڑھا گیا ہے. اللہ رب العزت کے کلام میں اس قدر طاقت ہے کہ ہر بیماری، ہر مشکل انسان کی آسان ہو جاتی ہے. اللہ رب العزت نے ہی کسی کے وسیلے سے یہاں پر اس کو بھیجا، اور شفا بھی میرے پروردگار نے حضور کا صدقہ اس کو دی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ ہم سب پہ اپنا خاص کرم عطا فرما دے. یا اللہ اس ولی کامل حضرت پیر سید فضل شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کا فیضان اسی طرح جاری اور ساری رکھ. یا اللہ بابا فضل شاہ ولی کے در پہ جو بھی دکھی انسان آئے، جو بھی بیمار آئے، پریشان آئے، مالک اس ولی اللہ کا صدقہ اس کو شفا عطا فرما دے. پروردگارہ جیسے اس میرے بچے انادل پر کرم فرمایا ہے، اس ولی اللہ کا صدقہ، حضور کا صدقہ، میرے اللہ جیسے یہ گردوں کی اتنی سخت بیماری میں مبتلا تھا اور ڈاکٹروں نے اس کو جواب دے دیا تھا، ڈائلیسس کا کہا تھا، میرے اللہ اسی طرح جہاں جہاں جو بیمار ہے ڈائلیسس کروانا چاہتا ہے، میرے اللہ ان کو اس ولی اللہ کا صدقہ شفا عطا فرما دے. اور جو اس در پہ آئے، بابا فضل شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کے در پہ آئے، مولا اسے شفا عطا فرما دے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی